एक्चुअल में बेपढ़े लिखों का नाम होता है गैर मुकल्लिद। ये एक्चुअल में बेपढ़े लिखों का नाम होता है गैर मुकल्लिद। रुए ज़मीन का इससे बड़ा जाहिल फिरका कोई नहीं है, बिल्कुल इल्म से कोरे होते हैं। मैं बार बार कह रहा हूँ, इनसे डरने की जरूरत नहीं। इनका नाम अहले हदीस है, इनका नाम अहले हदीस है। कोई जो है कोई जाहिल अंगूठा बहादुर अपना नाम फाजिल रख दे तो क्या वो अल्लामा हो जाएगा क्या? मतलब ही नहीं होता। और अहलुल हदीस कहने का मतलब यह है कि वो जहां हदीसें मानता है, नबी की बात मानता है, सहाबी को भी मानता है। अहलुल हदीस कहने का मतलब यह है कि नबी को भी मानता है और सहाबी को भी मानता है। इसलिए कि अभी आपने देखा कि जो भी हदीसें मैंने पेश की हैं उसके शुरू में कोई ना कोई सहाबी जरूर था। अब सहाबी की अजमत हमारे दिलों में क्या है, इस सिलसिले में मैं आपके सामने एक रिवायत पेश करता हूं। रिवायत इस तरह, वहां नबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तसुब्बू असहाबी ला तसुब्बू असहाबी फवल्लज़ी नफ्सी बियदी लौ अन्न अहदकुम अनफ़क़ मिस्ल उहुदिन ज़हबन मा अदरक मुद्दा अहदिहिम वला नसीफ़ा। रवाहु मुस्लिम फी किताबिल फ़ज़ाइल। हज़रत इमाम मुस्लिम इस हदीस पाक को ऐसे किताबुल फ़ज़ाइल के अंदर मुनाज़रा करेंगे। मुनाज़रे का मतलब यह है कि मैं 1000 हदीसें पढ़ता हूं तो 500 हदीसें पढ़ के बता दे। मैं 500 हदीसें पढ़ता तो 100 हदीसें पढ़ करके इसी तरह, और भूलना नहीं, जो भूलेगा उसकी हार तस्लीम की जाएगी। चल मुनाज़रा यही हो जाए। रसूल का कौल है, हदीस शरीफ है, मन तशब्बा बेहू क्या है वो, मन तशब्बा बेही फहुवा बिकौमी फहुवा मिनहुम, मन तशब्बा बेही कौमी फहुवा मिनहुम, मन तशब्बा बेहू क्या है वो, मन तशब्बा बेही फहुवा बिकौमी फहुवा मिनहुम, मन तशब्बहा बिही। मैं 1000 हदीसें पढ़ता हूं और तू 10 हदीसें पढ़ करके बता। मुनाज़रा करेंगे। हदीस पढ़ने का तरीका ही नहीं, हदीस समझते ही नहीं है। पता है उनका सारा खड़ाक, सारा मामला जब दुआ, तावीज और गंडों और हराम खोरी के ऊपर टिका हुआ है तो वो मुनाज़रा क्या करेंगे? लफ्फाजी का नाम मुनाज़रा नहीं है। सामने वाले को हैरस करके, सामने वाले के ऊपर मंतिकी दलाइल पेश करके मबहूत कर देना, शशदर कर देना, इसका नाम मुनाज़रा नहीं है। शरीयत का मुनाज़रा यह होता है कि आप हदीसें पेश कीजिए कि हमारा यह मसलक है और इस पर यह हदीस दलील है, हमारा यह मसलक है, यह हदीस इस पर दलील है। मंतिक का नाम दलील नहीं है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि अगर दीन की बुनियाद राय और कयास के ऊपर होती तो मोजे के नीचे मसा होता, ऊपर के ऊपर मोजे के मसा ना होता। मुनाज़रा करेंगे तो सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के बारे में अहले हदीस का अकीदा है जो इस हदीस में बयान किया गया, जिसे इमाम मुस्लिम किताबुल फ़ज़ाइल में लाए। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तसुब्बू असहाबी ला तसुब्बू असहाबी, मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहो, मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहो। अरे मेरे सहाबा का मकाम तो इतना बड़ा है, फवल्लज़ी नफ्सी बियदी, कसम उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में से अगर कोई ऊँट पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च कर दे तो मेरे सहाबी के एक सेर जौ खर्च करने के बराबर भी नहीं होगा। ये सहाबे किराम का मकाम है। कोई गैर सहाबी जो सहाबी नहीं है नबी का, अगर उहुद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्चा कर दे तो उतना मर्तबा नहीं हासिल कर सकता जितना के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी एक सेर जौ खर्च करने पर सवाब पाएगा, अजर पाएगा। ये फर्क है सहाबी में और एक आम आदमी में। तो ये सहाबे किराम के ताल्लुक से हमारा अकीदा था। मामला रहा शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की 11वीं शरीफ का। अब तो शरीफ लगाना एक आम बात हो गई है। हम पहले समझते थे कुरान शरीफ और काबा शरीफ हैं, लेकिन अब तो काबे की भी कोई अहमियत नहीं रही, कुरान की भी कोई अहमियत नहीं। अब किसी के सामने भी शरीफ लगा देते हैं। ये भी एक तरीके की अजीबोगरीब बिदअत है। किसी के भी आगे शरीफ लगा करके उसको शरीफ बना दो और उसका मर्तबा बढ़ा दो। ये ईद जो मनाई जाती है और ये 11वीं जो मनाई जाती है, किनके नाम पे होती है मालूम है? शेख अब्दुल कादिर जीलानी के नाम पे। वो भी 12 रबीउल आखिर को। कहते हैं कि कहां लिखा है कि अब्दुल कादिर जीलानी की 11वीं नहीं मनाना? कुरान में दिखाओ, हदीस में दिखाओ। कहां लिखा है कि मुहर्रम नहीं मनाना? ऐसा दिखा दो। मुहर्रम नहीं मनाना ऐसा दिखा दो। तो मैं ये पूछता हूं कि हम भी 10 लाख देते, तुम ये दिखा दो मुहर्रम कहां करना है, कुरान में कहां लिखा दिखा दो, हदीस में कहां लिखा दिखा दो। अब मसला कैसे हल हो? मैं कहता हूं कि कहां लिखा है दिखा दो, तुम कहते कहां नहीं लिखा है दिखा दो, तो मसला कैसे हल होगा? मसला फिर वही
طریقہ ہوگا حل کرنے کا کہ کتاب و سنت کی طرف رجوع کیا جائے. اب کہتے ہیں کہ کیا 12 ربیع الاخر کو اگر شیخ جیلانی کی 11ویں منا لی جائے تو کیا حرج ہے؟ حرج ہے اس لیے کہ اس میں جو سبیلیں لگائی جاتی ہیں پانی کی، اسی طریقے سے جو شربت پلائے جاتے ہیں یا جو چیزیں بنتی ہیں یا جو قربانی کی جاتی ہے ان کے نام پر ہوتی ہے، یہ ما اہل لغیر اللہ کے ضمن میں آتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ. وما اہل لغیر اللہ کا مطلب یہ ہے ما اہل بہ لغیر اللہ کا غیر اللہ کے نام جو چیز منسوب ہو جائے جی کہ یہ بابا کا بکرا ہے، یہ اجالے شاہ کا مرغا، یہ سید کبیر کی گائے، یہ بی بی فاطمہ کی سہنک اور یہ شیخ جیلانی کی 11ویں. تو اس طریقے سے جو ہے یہ 11ویں ربیع الاخر کا جو معاملہ ہے وہ اس وجہ سے ناجائز ہے کہ یہ ما اہل لغیر اللہ کے ضمن میں آتا ہے. غیر اللہ کے تعلق سے غیر اللہ کے نام پر لوگ چیزیں پیش کرتے ہیں، لوگ بناتے ہیں، اس وجہ سے اس کی حرمت ہے. اور شیخ جیلانی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 500 سال بعد ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے گئے، اس کے بعد 500 سال کے بعد یہ حضرت آتے ہیں. اب بتائیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 500 سال بعد آیا ہو اس کے بارے میں کوئی معاملہ یا اسی طریقے سے اس کے تعلق سے کوئی چیز کرنا، یہ شریعت کیسے ہو سکتی ہے؟ شریعت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی تھی. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. لہذا ما اہل لغیر اللہ یا ما اہل بہ لغیر اللہ کے ضمن میں آ کر کے یہ جو 11ویں ہے پیر صاحب کی وہ ناجائز ٹھہرتی ہے. اسی طریقے سے ماہ رجب کے 22 رجب کے جو کنڈے بنتے ہیں، رجب کے مہینے میں 22ویں رجب کو جو کنڈے بنائے جاتے ہیں وہ جعفر صادق کے نام پر ہوتے ہیں. نام پر ہوا تو ما اہل بھی لغیر اللہ کی وجہ سے حرام ہوا. اور در حقیقت یہ 22 رجب کا جو معاملہ ہے اس تاریخ کو نہ تو حضرت جعفر صادق کی پیدائش ہوئی ہے اور نہ اس دن کو اس تاریخ کو حضرت جعفر صادق کی وفات ہوئی ہے. جب حضرت جعفر صادق کی وفات اور پیدائش دونوں کا تعلق رجب کی 22ویں تاریخ سے نہیں ہے تو پھر کیوں منایا جاتا ہے 22ویں تاریخ کو اور رجب کے کنڈے جعفر صادق کے نام پہ کیوں منائے جاتے ہیں؟ در حقیقت ایک بہت خطرناک چیز شیعوں کی طرف سے چل کر کے سنیوں میں آ گئی ہے. وہ حقیقت یہ ہے کہ وہ شیعہ تبرہ کرتے ہیں صحابہ کرام کے اوپر اور خاص طور سے یزید کے والد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر. اور حضرت معاویہ کی یہ تاریخ وفات ہے 22 رجب کو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا. اب اس دن خوشی منانا، یہ حلوے پکانا، یہ ساری چیزیں کرنا، یہ در حقیقت غیر محسوس طریقے پر سنیوں کے ذریعے تبرہ کرنا ہے، گالی دلانی ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو. لہذا یہ چیز بھی شریعت سے کوئی تعلق نہیں رکھتی، یہ بھی بدعت میں آتی ہے. لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ پڑھے لکھوں کا نام ہوتا ہے غیر. روئے زمین کا اس سے بڑا جاہل فرقہ کوئی نہیں ہے. بالکل علم سے کوری ہوتے ہیں. میں بار بار کہہ رہا ہوں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. ان کا نام اہل حدیث ہے. کوئی جاہل انگوٹھا بہادر اپنا نام فاضل رکھ دے تو کیا وہ علامہ ہو جائے گا؟ کیا جاہل جاہل ہی رہیں گے.